अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सच सोया के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश चौधरी। लेकिन आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, अपने प्यारों के साथ होंगे। नाज़रीन, आज 5 फ़रवरी है, यानी 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर। यकीनन जहाँ कहीं भी मुसलमान जो बसते हैं, जहाँ कहीं भी पाकिस्तानी बसते हैं, जहाँ कहीं भी कश्मीरी हजरात रहते हैं, आज इजहार यकजहती कर रहे अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ, जो इतने अरसे से हमारे जो कश्मीरी बहन भाई जो भारत की जानिब से मुसलसल जो है वो मुजालिम का शिकार होते दिखाई देते हैं। आज उनके साथ हम खड़े, हमेशा से खड़े रहेंगे और उनकी आज़ादी के लिए पाकिस्तान का हर बच्चा जो है, कौम का हर फ़र्ज जो है वो आवाज़ यकीनन बुलंद किए हुए है। भारत की जानिब से मुसलसल जो निहत्ते कश्मीरियों के ऊपर जुल्म ढाए जा रहे हैं, मुसलसल उनके ऊपर जो दिन रात जुल्म किए जा रहे हैं, जो बच्चों के ऊपर, बड़ों के ऊपर, ख़वातीन के ऊपर जो मुजालिम ढाए जा रहे हैं, यकीनन हम उसकी हमेशा से शदीद मज़म्मत करते आए भी हैं और आगे भी करते रहेंगे। लेकिन अब वक्त है कि सिर्फ हम ज़बानी कलाम में मज़म्मत नहीं करें, बल्कि एक्शन लिया जाए कि आखिर कब तक हमारे जो मज़लूम बहन भाई, हमारे जो कश्मीरी है, वो इस जुल्म का सामना करते रहेंगे। इस जो बर्बरियत है, जो जुल्म भारत की जानिब से ढाए जा रहे हैं, उसका मुकाबला करते रहेंगे। नाज़रीन, एक छोटी सी एग्जाम्पल हम देते हैं। जिस तरह ये कोविड जैसे पेंडेमिक से हम लोग गुजरे, कुछ अरसे की बात थी कि लॉकडाउन लगाया गया, जिसमें हमारे बच्चों पर कोई तशद्दुद नहीं किया जा रहा था, हमें घरों से उठा के नहीं ले जाया जा रहा था, हम अपनी ज़िंदगी को बड़े अच्छे तरीके से घर में पुरसुकून तरीके से हम गुजार रहे थे। तो हम फिर भी पैनिक थे, हम परेशान हो चुके थे कि किस तरह हमारी मामलाती ज़िंदगी चलेगी। तो ज़रा इमेजिन करें, सोचें, हमारे कश्मीरी बहन भाई जो इतने अरसे कदीम से जिनके ऊपर ये मुजालिम ढाए जा रहे हैं, जो अपने घरों में होने के बावजूद भी वो महफूज नहीं है, अपनी जगह पे होने के बावजूद भी वो सुकून से ज़िंदगी नहीं बसर कर सकते, अपने हक़ की खातिर अगर आवाज़ उठाते हैं तो उनकी आवाज़ को दबा दिया जाता है। सिर्फ़ और सिर्फ भारत की जो उनकी मुजालिम है, जो अपने आप अपने जो जुल्म को छुपाने के लिए जो वो हरकत करता है, उसके वजह से। तो आज हम बात करेंगे कि इस वक्त जो पूरी दुनिया में इजहार यकजहती कश्मीर किया जा रहा है, आखिर कब तक हम सिर्फ ये दिन मनाते रहेंगे, बल्कि अब वक्त है कि हम एक्शन लें। इस वक्त कश्मीर की क्या दौर हाजिर की क्या हालात हैं, उस पर हम डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ कि वहाँ के जो पॉलिसी मेकर्स हैं वो अपना क्या रोल प्ले करें। इसके साथ साथ जो पाकिस्तानी हमारी गवर्नमेंट है वो किस हद तक अपने कश्मीर बहनों भाइयों के लिए, अपने कश्मीर के लिए जो है वो क्या इक़दाम किए जा रहे हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। और आज के इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए स्टूडियो में मेहमान हमारे साथ मौजूद है। उनका तारुफ करवाने से पहले हम बढ़ेंगे आज के वेदर की जानिब कि आज का मौसम हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। जी, सबसे पहले बात करते हैं इस्लामाबाद की, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 17 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 8 डिग्री सेंटीग्रेड। रुक करते हैं लाहौर का, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 17 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 7 डिग्री सेंटीग्रेड। बात करते हैं कराची की, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 26 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 16 डिग्री सेंटीग्रेड। कुछ बात हो जाए पेशावर की, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 18 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 7 डिग्री सेंटीग्रेड। रुक करते हैं कोयटा का, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 19 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 5 डिग्री सेंटीग्रेड। कुछ बात हो जाए गिलगित बल्तिस्तान की, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 4 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम -3 डिग्री सेंटीग्रेड। आखिर में बात करते हैं मुजफ्फराबाद की, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 17 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 8 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। जी, वेलकम बैक नाज़रीन। ये जानी आपने मौसम की सूरत हाल। नाज़रीन, जिस तरह हम हमेशा बात करते हैं कि जिस तरह हम बदलते मौसम से लुत्फ़अंदोज़ होते हैं, यकीनन इसी तरह से हमने अपनी ज़िंदगी के मौसम को भी बदलना है। और आज चूँकि 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर है, तो इस तरह से हमने कश्मीर, मसला कश्मीर के मामलात को भी हमने डिस्कस करना है। ना सिर्फ डिस्कस करना है, बल्कि उसके सलूशंस की तरफ जाना है। इस मसला कश्मीर का हल जो है वो यकीनन निकालने की हमें अशद ज़रूरत है। अब बढ़ते स्टूडियो में मौजूद
मौजूद अपने मेहमानों की जानिब उनका तारुफ करवाते ताकि आज के मौजू पे इन डिटेल गुफ्तगू का आगाज़ किया जाए। हमारे साथ तशरीफ़ फरमाए जी मुसन्निफ़ और माहिर तालीम है डॉक्टर आरिफ फरहाद साहब। अस्सलाम वालेकुम। सत्सर में खुशामदीद कहेंगे जी। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है आप भी मुसन्निफ़ है डॉक्टर फरहत अब्बास साहब। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहेंगे आपको जी। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है आप साबिक़ा स्पीकर असम्बली कश्मीर हैं शहीन दार साहब। अस्सलाम वालेकुम, आपको भी खुशामदीद कहेंगे। मोअज़्ज़िज़ मेहमानों को बहुत शुक्रिया आपने हमें आज ज्वाइन किया। और नाज़रीन आज के मौजू पे यानी कि 5 फरवरी हमारा जो कश्मीर के साथ यकजहती हम करें, इज़हार यकजहती करें, तो यकीनन आप इज़हार यकजहती के लिए हमें ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमानों से कोई बात करना चाहें तो लाइव कॉल कीजिए, ज्वाइन कर सकते हैं। नंबर आपकी स्क्रीन पे मौजूद है। ओवरसीज़ पाकिस्तानी है, जहाँ कहीं भी कश्मीरी बसते हैं, जहाँ कहीं भी पाकिस्तानी बसते हैं, वो अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ यौम यकजहती इज़हार करने के लिए उनके साथ किस तरह कदम से कदम मिलाकर हम खड़े हैं। यकीनन इस बारे में अगर आप कुछ बयान करना चाहें, अपनी राय का इजहार करना चाहें, अपने हमारे मेहमानों से कोई बात करना चाहें, लाइव कॉल के जरिए आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। नंबर आपकी स्क्रीन पे दिए जा रहे हैं। नाज़रीन चूँकि अभी हमें ब्रेक की जाने बढ़ना है, ब्रेक के बाद अपने मेहमानों की जानिब आएंगे। आज के मौजू के हवाले से इन डिटेल गुफ्तगू के सिलसिले को का आगाज़ करेंगे। किस तरह से कश्मीर के मसले को हल किया जाए, किस तरह से सॉल्यूशंस निकाले जाए और इस वक्त क्या वहाँ पे सिचुएशन है, क्या कंडीशन है, किन हालात में हमारे कश्मीरी बहन भाई है, इस पर गुफ्तगू की जाएगी। हमारे साथ रहेगा। मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। नाज़रीन सब्सक्राइब एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। नाज़रीन आज 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर, कौम का हर फ़र्द जो है अपने कश्मीरी बहन भाइयों के शाना बशाना खड़ा है, उनके साथ है, उनके साथ इज़हार यकजहती करे। तो आज अगर आप भी हमें ज्वाइन करना चाहें, इज़हार यकजहती करना चाहें अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ, तो लाइव कॉल कीजिए, आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है जी। डॉक्टर आरिफ साहब आपकी जानिब आते हैं। हम चाहेंगे कि गुफ्तगू करने से पहले आज चूँकि 5 फरवरी यौम यकजहती कश्मीर है तो चंद अशारा पेश कीजिए। जी बहुत शुक्रिया। मैं चूँकि गुज़िश्ता रबा सदी से शायरी कर रहा हूँ, तो वैसे तो मैं नज़्म गज़ल और माहिए जो लोकगीत हैं वो भी लिखता हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि और मैं समझता हूँ कि इस वक्त जो शुअरा हैं इनको कश्मीरी आवाम का साथ देने के लिए कलम उठाना चाहिए और एक शायरी जो है वो किसी मकसद के तहत लिखनी चाहिए। मेरी शायरी का बुनियादी जो मकसद है वो इसी तरह के मजालिम के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना है जैसी भारत ने कश्मीरी आवाम पर ढा रखे हैं। कलम में बहुत ताकत जी जी। तो अब मैं कुछ नज़में भी, मेरी किताब जंजीर जो है इसमें कश्मीर के हवाले से एक गोशा लगा हुआ है कश्मीरी नज़मों पर। तो एक नज़्म पहले पेश करता हूँ जिसका उन्वान है मेरे काश्मीर की खाक पर। कई साल बीत गए मगर मेरे काश्मीर की खाक पर वही तेज़ धूप है जबर की, वही रात खौफो हरास की, वही जुल्मो जोर की रीत है, वही कत्ले आम है जीस्त का, वही जलते सर वो चनार हैं, वही खून उगलती ज़मीन है, वही छलनी छलनी सा आसमां, वही ज़ख्म ज़ख्म सा खौरशीद, वही बेअमान सा चांद है, वही चांद रात के अश्क हैं, वही रोग हैं, वही लोग हैं जिन्हें अब तक ये यकीन है कि वतन की खाक पे आज भी ये जो उनके खून के दाग हैं, ये मुजाहिदों की निगाह में नए रोज़ो शब के चिराग हैं। एक मुख्तसर सी और नज़्म में पेश करूँगा जिसका उन्वान है ए मेरे काश्मीर। ए मेरे काश्मीर प्यारे काश्मीर, ऐ मेरे काश्मीर प्यारे काश्मीर, ताबा आसमां धुआं है तेरी आह का, कली का फूल का मेरी निगाह का। ऐ मेरे काश्मीर प्यारे काश्मीर, मेरे दिल का कोई रोग है अगर तो ये कि तेरे लाला फाम जिस्म पर बरस रही है जुल्म की स्याह आग, वक्त के फलक से यूं कि चार समत हश्र का समा बंधा हुआ है और खून उगल रही हैं तेरी सब्ज़ वादियाँ, मगर ये जानता हूँ मैं कि तेरी वादियों के घाव से ये रिश्ता खून और तेरी अनापरस्त बेटियों की खून भरी हथेलियाँ
नवीद हैं बहार की, दमकती सुबह के महकते लालाजार की। क्या बात है जी। शहीन डार साहब, आपकी जानिब आते हैं। आज 5 फरवरी है, यौम यकजहती कश्मीर है, तो आपका इजहार ख्यालात जानना चाहेंगे कि आप क्या कहना अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं सच टीवी की मशकूर हूँ कि हमेशा तहरीक आज़ादी कश्मीर के लिए और आज़ाद कश्मीर के हमारे जो मसाइल हैं, आपकी टीवी ने फ्रंट फुट पर आकर हमारी नुमाइंदगी की और कश्मीर के एम्बेसडर की हैसियत से पूरी दुनिया में कश्मीर पर बात की। आज मैं अपनी तरफ से पूरी दुनिया में रहने वाले जो हुर्रियत पसंद हैं, जो इंसानों के बुनियादी हकूक़ पर यकीन रखते हैं और जो आज कश्मीर के अवाम के साथ मुज़फ़्फ़राबाद से लेकर वाशिंगटन DC तक जो मौजूद हैं, जो हाथों में फ़्लैग उठाकर हमारे साथ यकजहती कर रहे हैं, मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। और लाइन ऑफ कंट्रोल के दोनों तरफ में रहने वाले मेरे भाई, मेरी बहनें और मेरी वो माएँ जो अपनी जानों का नजराना दे रही हैं, जो अपने हाथों से अपने लालों को अपनी कब्रों में दबा रही हैं, मैं उनको ये पैगाम देना चाहती हूँ पाकिस्तान के अवाम की तरफ से कि पाकिस्तान के लोगों के दिल कश्मीर के साथ धड़कते हैं। इंशाअल्लाह चिनारों के देश में वो सुबह जल्द तुलू होने वाली है कि जब आपकी ये सच टीवी का प्रोग्राम वहाँ भी होगा और हम मिल बैठकर आज़ादी के नगमे गाएंगे। बड़ी खूबसूरत शायरी से आगाज़ हुआ है। मैं कोई बाकायदा लिखती तो नहीं हूँ, मैं आर्टिकल लिखती रही हूँ तमाम नेशनल न्यूज़पेपर में और हलाल का ISPR के, तो उन्होंने कहा तो मेरे अंदर से एक कश्मीरन बेदार हो गई है। तो मैं भी बहुत पहले जंग फोरम में एक लिखा था कि मैं किसी की बेटी नहीं हूँ। अर्ज़े कश्मीर में हम जो अपनी बका की जंग लड़ रहे हैं, श्रीनगर के मेरे भाई सरों की फसलें कटा रहे हैं, सर से चादर खिंच रही है, जवां खून में नहा रहे हैं। सुनो मुसलमानों के मोमी मर्दाने आहन, क्या तुम में कोई इब्ने कासम नहीं है या कोई हजाज भी नहीं है। शर्म को आवाज़ दो तुम, हजा को तो ज़रा पुकारो, सुनो संग दिलो, सुनो वफा ना आशनाओ। मैं तुम्हारी मजबूर और बेकस बेटी, एक कमज़ोर और नातवां सी लड़की, मैं वीटो का लिए मुकद्दर सिक्योरिटी कौंसिल को बढ़ रही हूँ। नहीं है मेरा कोई भाई, किसी की बेटी भी नहीं हूँ। मैं तुम्हारी मजबूर और बेकस बेटी, एक कमज़ोर और नातवां सी लड़की, हिसाब आहों का मांगती हूँ, हजाब अशकों का मांगती हूँ। थैंक यू। क्या बात, कमाल जी। डॉक्टर फहद साहब, आपकी जानिब आते हैं। हम चाहेंगे कि आप भी कुछ अशार जो है वो पेश कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं सच टीवी का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने आज यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से हमें याद रखा। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का हर अहले कलम, चाहे वो किसी ज़ुबान से है, किसी ज़मीन से है, किसी खित्ते से है, पाकिस्तान में रहने वाला, चाहे वो मुस्लिम है या गैर मुस्लिम है, पाकिस्तानी होने के नाते हर कश्मीरी के साथ खड़ा हुआ है। चाहे वो मकबूजा कश्मीर में है या हमारे आज़ाद कश्मीर में, हम कश्मीरी भाइयों के साथ हर वक्त साथ साथ हैं और हम कश्मीरी काज के लिए लिखना अपने लिए फ़ख्र समझते हैं। हमारी हर गुफ्तगू, हर महाज पर कहने वाला जुमला वो कश्मीरी की नुमाइंदगी करता है। मैं एक कश्मीर पर एक नज़्म की शक्ल में कुछ अशार पेश करता हूँ। हुर्रियत की दास्तां कश्मीर है, हक परस्तों की ज़ुबान कश्मीर है। हुर्रियत की दास्तां कश्मीर है, हक परस्तों की ज़ुबान कश्मीर है। सरबराहे मर्दवां कश्मीर है, सरगिरोहे आशिकां कश्मीर है। वाकिफ़े अज़्मो यकीन कश्मीर है, हामिए दीने मुबीन कश्मीर है। दीदो दिल का मकीन कश्मीर है, दिल नवाज़ो दिल नशीं कश्मीर है। वाकिफ़े रमज़े बका कश्मीर है, सूरते करबो बला कश्मीर है। ज़िंदगी का आसरा कश्मीर है, ज़ुल्मते शब में ज़िया कश्मीर है। दिल रुबा दिल की दुआ कश्मीर है, बज़्म हक़ की इंतहा कश्मीर है। दिलरुबा दिल की दुआ कश्मीर है, बज़्म हक़ की इंतहा कश्मीर है। अमन अब कर दे अता कश्मीर है, हर तरफ आहो बका कश्मीर है।
لب پہ عالم کی دعا کشمیر ہے، اے خدائے کبریا کشمیر ہے، قوم کا دم ساز دل کشمیر ہے، وقت کی آواز دل کشمیر ہے، نغمگی ساز دل کشمیر ہے، محرم و ہمراز دل کشمیر ہے، حسن دل حسن نظر کشمیر ہے، رہنمائے معتبر کشمیر ہے، مرکز اہل نظر کشمیر ہے، زینت قلب و نظر کشمیر ہے، ایک کھلی سی داستان کشمیر ہے، اور جنت کا نشان کشمیر ہے، دشمنوں میں جو گھرا کشمیر ہے، وہ تیرا ہے اور میرا کشمیر ہے، ہر چھلکتے اشک میں کشمیر ہے، ہر نفس ہر نقش میں کشمیر ہے، ہر مسلمہ آبرو کشمیر ہے، منزلوں کی جستجو کشمیر ہے، خواب کی تعبیر ہے کشمیر ہے، امن کی زنجیر ہے کشمیر ہے، دشمنوں پر تیر ہے کشمیر ہے، ایک کھلی شمشیر ہے کشمیر ہے، نسخہ اکسیر ہے کشمیر ہے، زندگی تاثیر ہے کشمیر ہے، پیار کی زنجیر ہے کشمیر ہے، دھوم عالمگیر ہے کشمیر ہے، زندگی کا قرض ہے کشمیر ہے، جس کا ہم پر فرض ہے کشمیر ہے، روشنی سی روشنی کشمیر ہے، اور اس میں زندگی کشمیر ہے، قوم کی ملت کی جان کشمیر ہے، آرزوئے کل جہاں کشمیر ہے، فرحت قلب جہاں کشمیر ہے، ساکن باغ جناں کشمیر۔ کیا بات، بہت خوب ڈاکٹر فیض صاحب، بہت خوب، اور بہت ہی خوبصورت انداز میں ہمارے مہمانوں نے آغاز کیا اپنی شاعری سے، کشمیر سے، جس طرح پیار محبت یکجہتی کا اظہار کیا، اس اظہار کو، اس یکجہتی کو، اس پیار محبت کو مزید بھی آگے بڑھائیں گے، لیکن وقت ہو جاتا ہے بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کو کہیں گے خوش آمدید۔ ناظرین، آج کا ہمارا جو پروگرام ہے وہ ہمارے کشمیری بہن بھائیوں کے نام ہے، یوم یکجہتی کشمیر آج ہم منا رہے ہیں۔ قوم کا ہر فرد جو ہے اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ ہے یقیناً۔ جی ڈاکٹر عارف صاحب، آپ کی جانب آتے ہیں، جو ایک تحریک چل رہی ہے کشمیر کے حوالے سے، ہم چاہیں گے اس حوالے سے آپ تھوڑا سا بیان کریں۔ ہاں جی، بہت شکریہ ماوش صاحبہ۔ میں چاہتا ہوں کہ نئی نسل کے لیے تھوڑا سا اس کا جو بیک گراؤنڈ پس منظر بتاتا چلوں۔ ایکچولی بنیادی طور پر یہ ہوا تھا کہ 1931 کا سال جو ریاست جموں و کشمیر کی تاریخ میں سیاسی اتھل پتھل اور مہاراجہ ہری سنگھ کی جو شخصی حکومت کے خلاف سیاسی تحریکوں کا سال تصور کیا جاتا ہے۔ تو اپریل کے مہینے میں جمعہ کے خطبہ میں امام مسجد مصر نے مصر کے حکمران فرعون کی بنی اسرائیل کے ساتھ رکھے ہوئے جو ناروا سلوک کے موضوع پر خطاب کر رہے تھے کہ پولیس نے انہیں خطبہ جاری رکھنے سے اس بہانے روک دیا کہ یہ موضوع عوام میں مہاراجہ کی خدمت کے خلاف بغاوت کا جذبہ پیدا کر سکتا ہے۔ چند ہفتوں بعد اسی سال جون میں جموں جیل اور اس کے چند روز بعد سری نگر میں توہین قرآن کے دو مبینہ واقعات یکے بعد دیگرے پیش آئے۔ ان دونوں مبینہ واقعات نے ریاست جموں و کشمیر کے مسلمانوں میں بے چینی اور اضطراب کی لہر دوڑا دی تھی۔ محقق رشید تاثیر اس حوالے سے لکھتے ہیں کہ سری نگر میں ان واقعات کے خلاف ایک زبردست احتجاجی لہر اٹھی۔ شمال مشرقی سرحدی صوبے کا ایک نوجوان عبدالقدیر خان جو ایک انگریز سیاح کے ساتھ ان دنوں سری نگر میں مقیم تھا، اچانک ایک احتجاجی مظاہرے میں نمودار ہوا اور اس نے مہاراجہ کے محل کے خلاف کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ احتجاج سے کچھ حاصل نہ ہوگا، اس محل کو آگ لگا دو، اسلحہ ہمارے پاس نہیں لیکن پتھر اور اینٹیں تو ہیں۔ احتجاجی مظاہروں میں عوام کی بڑے پیمانے پر شرکت کا ذکر کرتے ہوئے سری نگر کے ممتاز مصنف پریم ناتھ بزار لکھتے ہیں کہ احتجاج میں بھرپور عوامی شرکت کا سبب مہاراجہ کی انتظامیہ کا
شہریوں کے ساتھ کیا جانے والا بدترین سلوک تھا۔ عبد القدیر خان کی تقریر پیش آئے۔ ان دو ریاست جموں و کشمیر کا اور اضطراب کی لہر دوڑا دی تھی۔ محقق رشید ہیں کہ سری نگر میں ان تاثیر اس حوالے سے لکھتے ہیں واقعات کے خلاف ایک زبردست احتجاجی لہر اٹھی۔ شمال مشرقی سرحدی صوبے کا ایک نوجوان عبد القدیر خان جو ایک انگریز سیاح کے ساتھ ان دنوں سری نگر میں مقیم تھا، اچانک ایک احتجاجی مظاہرے میں نمودار ہوا اور اس نے مہاراجہ کے محل کے خلاف ہوئے کہا کہ احتجاج کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اس محل کو آگ لگا دو، اسلحہ ہمارے پاس اور اینٹیں تو ہیں نہیں لیکن پتھر کی بڑے پیمانے پر شرکت کا ذکر کرتے مصنف پریم ہوئے سری نگر کے ممتاز کے احتجاج میں بنات بزار لکھتے ہیں بھرپور عوامی شرکت کا ساجہ کی انتظامیہ کا سبب مہاراجہ شہریوں کے ساتھ کیا جانے والا بدترین احتجاجی مظاہروں میں عوام کی عبد القدیر خان کی تقریر سلوک تھا۔ اب احتجاج سے کچھ حاصل نہ ہوگا، ریاست جموں و کشمیر کا اور اضطراب کی لہر محقق دوڑا دی تھی پیش آئے۔ ان دو ہیں کہ سری نگر میں ان تاثیر اس حوالے سے لکھتے ہیں رشید ایک زبردست احتجاجی لہر اٹھی۔ شمال مشرقی سرحدی صوبے کا ایک نوجوان عبد القدیر خان جو ایک سری نگر میں مقیم تھا، انگریز سیاح کے ساتھ اچانک ایک نمودار ہوا اور اس نے مہاراجہ کے محل کے خلاف ہوئے کہا کہ احتجاجی مظاہرے میں اس محل کو آگ لگا دو کی طرف اشارہ کرتے اسلحہ ہمارے پاس اور اینٹیں تو ہیں نہیں لیکن پتھر واقعات کے خلاف مصنف پریم آنے پر شرکت کا ذکر کرتے بڑے پیمانے کے احتجاج میں ہوئے سری نگر کے ممتاز بھرپور عوامی شرکت کا ساجہ کی انتظامیہ کا بنات بزار لکھتے ہیں شہریوں کے ساتھ کیا جانے والا بدترین سبب مہاراجہ عبد القدیر خان کی تقریر سلوک تھا۔ اب احتجاجی مظاہروں میں عوام کی ریاست جموں و کشمیر کا احتجاج سے کچھ حاصل نہ ہوگا، محقق دوڑا دی تھی اور اضطراب کی لہر ہیں کہ سری نگر میں ان تاثیر اس حوالے سے لکھتے ہیں پیش آئے۔ ان دو ایک زبردست رشید احتجاجی لہر اٹھی۔ سرحدی صوبے کا ایک نوجوان شمال مشرقی عبد القدیر خان جو ایک سری نگر میں مقیم تھا، انگریز سیاح کے ساتھ اچانک ایک نمودار ہوا اور اس نے مہاراجہ کے محل کے خلاف کے مسلمانوں میں احتجاجی مظاہرے میں ہوئے کہا کہ آگ لگا دو کی طرف اشارہ کرتے اسلحہ ہمارے پاس اور اینٹیں تو ہیں نہیں لیکن پتھر واقعات کے خلاف مصنف پریم آنے پر شرکت کا ذکر کرتے کہ احتجاج میں بڑے پیمانے بھرپور عوامی شرکت کا ساجہ کی انتظامیہ کا ہوئے سری نگر کے ممتاز شہریوں کے ساتھ کیا جانے والا بدترین بنات بزار لکھتے ہیں عبد القدیر خان کی تقریر سلوک تھا۔ اب سبب مہاراجہ ریاست جموں و کشمیر کا احتجاج سے کچھ حاصل نہ ہوگا دوڑا دی تھی۔ محقق اور اضطراب کی لہر تاثیر اس حوالے سے لکھتے ہیں کہ سری نگر میں ان پیش آئے۔ ان دو رشید ایک زبردست احتجاجی لہر اٹھی۔ سرحدی صوبے کا ایک نوجوان شمال مشرقی سری نگر میں مقیم تھا، عبد القدیر خان جو ایک احتجاجی مظاہروں میں عوام کی اچانک ایک نمودار ہوا اور اس نے مہاراجہ انگریز سیاح کے ساتھ مہاراجہ کے محل کے خلاف احتجاجی مظاہرے میں مسلمانوں میں بیچے ہوئے کہا کہ آگ لگا دو کی طرف اشارہ کرتے اسلحہ ہمارے پاس اور اینٹیں تو ہیں نہیں لیکن پتھر اس محل کو مصنف پریم واقعات کے خلاف آنے پر شرکت کا ذکر کرتے کہ احتجاج میں بڑے پیمانے بھرپور عوامی شرکت کا ساجہ کی انتظامیہ کا ہوئے سری نگر کے ممتاز شہریوں کے ساتھ بنات بزار لکھتے ہیں کیا جانے والا بدترین سلوک تھا۔ اب سبب مہاراجہ عبد القدیر خان کی تقریر ریاست جموں و کشمیر دوڑا دی تھی۔ محقق تاثیر اس حوالے سے لکھتے ہیں اور اضطراب کی لہر ہیں کہ سری نگر میں ان پیش آئے۔ ان دو رشید احتجاج سے کچھ
तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। नाज़रीन, आज 5 फरवरी यौम यकजहत कश्मीर के हवाले से सच टीवी की जानिब से ये प्रोग्राम का इनेकाद किया गया और न सिर्फ सच टीवी पे बल्कि पूरे मुल्क में जहाँ कहीं भी कौम का हर फर्द मौजूद है वो कश्मीरियों के साथ यौम यकजहत इजहार कर रहा है। और यकीनन हम सब अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ शाना बशाना खड़े हैं। उनके साथ जो भारत की जालिम से मुजालिम ढाए जा रहे हैं, हम शदीद उसके मजम्मत करते हैं। नाज़रीन, हमारे स्टूडियो में मज़ीद जो हमारे मेहमान हैं हमें वो ज्वाइन कर चुके हैं, जल्दी से उनका तारुफ करवाते हैं। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है जी, आप शायर और अदीब हैं, कर्नल रिटायर्ड अरशाद मुर्शिद साहब। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहेंगे आपको जी। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है आप भी माहिर तालीम और मुसन्निफ़ हैं नीलोफर अहमद मलिक साहब। अस्सलाम वालेकुम, आपको भी खुशामदीद कहेंगे। और हमारे पहले सेगमेंट में भी हमारे साथ तशरीफ़ फरमा थी आप साबिक़ा स्पीकर असम्बली कश्मीर हैं शहीन दार साहब। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है आप। और जी हमारे अगले मेहमान हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है सीनियर हुर्रियत रहनुमा हैं अब्दुल हमीद साहब। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहेंगे आपको जी। आप मोअज़्ज़िज़ मेहमानों का बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। और नाज़रीन, आज के मौजू पे आज 5 फरवरी यौम यकजहत कश्मीर है। आप हमें ज्वाइन करना चाहें, इज़हार ख़यालात आप करना चाहें, हमारे मेहमानों से कोई बात करना चाहें, लाइव कॉल के लिए ज्वाइन कर सकते हैं। नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अपनी राय का इज़हार करना चाहते हो, हमारे मेहमानों से बात करना चाहते हैं, नंबर आपकी स्क्रीन पर दिए जा रहे हैं जी। कर्नल सर, आपसे आगाज़ करते हैं। 5 फरवरी है, आप अपने इज़हार ख़यालात यौम कश्मीर के हवाले से, कश्मीरियों के हवाले से हिस्ट्री बयान करना चाहें, इज़हार ख़यालात करना चाहें जी, बयान कीजिए। थैंक यू वेरी मच। दिल तो हमारे कश्मीरी भाइयों के साथ धड़कते हैं और हम कोई शक नहीं ये उनके साथ इज़हार यकजहती करने के लिए मेरा ख्याल बाकायदगी से 1990 से हम ये मना रहे हैं। बिल्कुल ऐसे। तो जब कश्मीर की जब हम बात करते हैं तो उनके जुल्म सितम, उनके ऊपर होने वाले जबर की दास्तान तो बहुत तवील है। बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल। तो मैं ये समझता हूँ कि हम अपने तौर पे जो कुछ कर सकते हैं, अपना हिस्सा जो किरदार अदा कर सकते हैं बतौर शायर, बतौर लिखारी, बतौर अदीब, बतौर सहाफ़ी, वो तो हम कर रहे हैं यकीनन। तो ज़रूरत इस अमर की है कि अपने अवाम को भी एजुकेट किया जाए। बिल्कुल ऐसे कि व्हाट इज़ कश्मीर का इशू क्या है, किस तारीख के पस मंज़र में जाके थोड़ा सा झांक के बिल्कुल तारीख क्या कहती है, कहाँ से ये सिलसिला शुरू हुआ, कहाँ से शुरू हुआ, कैसे हुआ। बिल्कुल। तो उसमें जब मुसलमानों की तारीख का आगाज़ तो 13वीं से 15वीं सदी में होता है। यहाँ पे इस्लाम यहाँ आया और शामीर नाम के एक मुसलमान बादशाह थे जिन्होंने इस्लामी सल्तनत की बुनियाद डाली और 500 साल तक, ये शायद ये बहुत कम लोग जानते होंगे कि 500 साल तक मुसलमानों ने कश्मीर पर हुकूमत की है। इसमें मुग़लों का दौर भी शामिल है। सही। अकबर के दौर में 16वीं सदी में मुग़लों ने कश्मीर को शामिल किया अपनी सल्तनत में। और मुग़लों के बाद फिर नादिर अहमद शाह दुरानी ने जब कब्ज़ा किया तो उनका भी तो बदकिस्मती, उससे पहले अगर 13वीं सदी से हम पहले की बात करते हैं तो उसमें हिंदुओं की मुख्तलिफ सल्तनतें, राजे और महाराजों की वो दौर था। और इस्लाम से पहले बुद्धिज़्म का भी बहुत कश्मीर में इन्फ्लुएंस रहा है। अशोक का ने जब बुद्धिज़्म एक्सेप्ट किया, ये बात है 4वीं सदी कबल मसीह की। सही। 4वीं सदी कबल मसीह में जब अशोका कन्वर्ट हो गया बुद्धिज़्म में तो उस मरकज़ एक तरह का फिर वो कश्मीर में भी पहुंचा बुद्धिज़्म और वो कश्मीर मरकज़ बन गया उसका। और वहीं से तिब्बत और चीन में भी जो आज बुद्धिज़्म फैला है तो वो भी उसका ओरिजिन भी कश्मीरी है। सही। तो ये है उसकी। तो जहाँ तक कश्मीरियों के साथ होने वाली ज़्यादतियों का ताल्लुक़ है तो उसमें हर दौर में उनको मशक़े सतम बनाया गया है। बिल्कुल। जब दुरानियों ने कब्जा किया तो उन्होंने भी मुसीबतों के पहाड़ उनके ऊपर यकीनन एक अरसा दराज से वो इन मुज़ालिम को जो है वो बर्दाश्त करते आ रहे। जी नीलूफर साहब, आपकी जानिब आते हैं, चूँकि आप एक टीचर भी हैं, तो आपसे जानना चाहेंगे कि आज की यूथ की अगर हम बात करें, माना उनको मसला कश्मीर पता है लेकिन किस हद तक उनके अंदर आप जज्बा देखती हैं, उनके अंदर मज़ीद उनको अवेयर करने के लिए, आगाह करने के लिए कश्मीर भी हमारे मुल्क पाकिस्तान का एक हिस्सा है।
تھینک یو سو مچ فرسٹ آف آل فار انوائٹنگ می ہیئر. اور بہت اچھا ایک اچھا کہہ لیں یا ایک بہت سینسٹیو ہمارا ٹاپک, اور جس طرح سے قائد اعظم نے اس کو اگر کہا کہ کشمیر ہماری شہرگ ہے, تو اسی طریقے کے ساتھ ڈیفینیٹلی میرے خیال میں ہمارے خون میں یہ رچا بسا ہوا ہے کہ کس طریقے کے ساتھ کشمیر کو یا کشمیریوں کو ہم اپنا کس طرح سے حصہ نہ صرف سمجھتے ہیں بلکہ ہمیشہ سے رہے گا یہ. تو اس میں بالکل ایسا ہوتا ہے کہ جس وقت ایک جنریشن جس کو کہہ لیں کہ کشمیری جو ہے وہ اس کے مشق ستم ان پہ ڈھائے گئے اور جس طرح سے تھا, تو میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی غافل ہے اس چیز سے. اور اگر یہ کوئی سمجھا جا رہا ہے کہ شاید اس چیز کو دبا دیا جائے گا یا اس کو سپریس کر دیا جائے گا یا اس طرح سے, تو یہ کبھی بھی نہیں ہوگا. یہ ہمارے لہو میں دوڑ رہا ہے. تو بالکل اسی طرح سے میں جیسے ابھی آپ نے میرا تعارف کروایا, تو آنر ٹو بی اے ٹیچر, اور ماشاءاللہ میرا کیونکہ انٹریکشن رہتا ہے اور یونیورسٹی لیول کے اسٹوڈنٹس کے ساتھ خصوصاً میں وہاں تعلیم دے رہی ہوں, پڑھا رہی ہوں, تو یقین کیجئے مجھے اتنی خوشی ہوتی ہے یہ دیکھ کے اور ان کے ساتھ انٹریکٹ کر کے. پھر ہم لوگ بہت سارے جیسے ہمارے ایونٹس, فنکشنز, اس طرح سے بھی چیزیں منعقد کی جا رہی ہوتی ہیں, تو اس میں حقیقت میں ہماری جو یوتھ ہے وہ ان چیزوں سے نہ صرف آگاہ ہے بلکہ حقیقت میں بہت اس معاملے میں ایک ایموشنل اپنے ان کے وہ فیلنگز ہوتی ہیں ہمیشہ سے. اور ابھی میں پچھلے دنوں بھی دیکھ رہی تھی کہ ایک ایونٹ تھا یونیورسٹی میں, تو اس میں اتنے خوبصورت ترانے اور اتنے وہ اس طرح سے تھا کہ یعنی آج بھی ہمارے یوتھ کے اندر وہ جذبہ موجود ہے, ہمارے نوجوان نسل جانتے ہیں. نیلوفر صاحب آپ کی بات کو آگے بڑھائیں گے, بریک کے بعد آپ اسے کنٹینیو کریں گے. ناظرین ایک بریک کی جانب بڑھنا ہے, ہمارے ساتھ رہیے گا, ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, سچ میں ایک دفعہ پھر سے اب تب آپ دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. ناظرین آج کا ہمارا جو موضوع, ہمارا پورا پروگرام جو ہے 5 فروری یعنی کہ یوم کشمیر, جو ہمارا یکجہتی ہم کریں, ظاہر یکجہتی کریں کشمیریوں کے ساتھ, اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ جو ان کے اوپر مظالم ڈھائے جا رہے ہیں اس کی شدید مذمت کریں, نہ صرف ہمارا سچ ٹی وی کی جانب سے بلکہ جہاں کہیں بھی قوم کا ہر فرد موجود ہے آج اظہار یکجہتی کر رہے ہیں اپنی کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ. تو یقیناً ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں اور ان کے ساتھ ہمیشہ کھڑے رہیں گے. جی نیلوفر صاحبہ آپ کی جانب آتے ہیں. بریک پہ جانے سے پہلے آپ سے گفتگو کی جا رہی تھی یوتھ کے حوالے سے, نوجوان نسل کے حوالے سے, کہ کس طرح ان کو مزید آگاہ کیا جائے ہسٹری کے متعلق, ہماری کشمیر کی ہسٹری کیا ہے, ان کے اوپر ہونے والے جو مظالم ہیں, جو کشمیر کی جانب سے ظلم ڈھائے جا رہے ہیں, کیسے ان کو آگاہ کیا جائے, اویئر کیا جائے کہ نہ صرف مسئلہ کشمیر جاننا ہی نہیں بلکہ اس کی ہسٹری بھی معلوم ہونا بہت ضروری ہے. بالکل دیکھیں بالکل ایسا ہی ہے. اور یونیورسٹی میں لیول پہ جیسے میں نے آپ کو بتایا, یا ابھی جیسے سکولز میں پورے ڈیز سیلیبریٹ کیے جا رہے ہیں اور بڑے اچھے طریقے کے ساتھ اسٹوڈنٹس کو بھی بتایا جا رہا ہوتا ہے, اور ریسرچ ورک جو اس کے اوپر ہو رہا ہے, اسکالرز اور یہ اس کے اوپر اسی طرح سے ڈسکشنز. اچھا اس میں ایک بات میں ضرور ایڈ کرنا چاہوں گی کہ سوشل میڈیا ایک بہت امپورٹنٹ رول پلے کر رہا ہے, بالکل, اور اویئرنیس کے لیے کہہ لیں, اور اسی طریقے کے ساتھ کیونکہ ابھی یہ جو دور ہے وہ جس طریقے کے ساتھ ایک ہم سوچتے ہیں کہ ہم لوگ ایک نیٹ ورکنگ اور اس کے اوپر جس طرح سے آ چکے ہیں, تو میں دیکھتی ہوں کہ اللہ کا شکر ہے کہ ہماری جو یوتھ ہے, ہماری جو جنریشن ہے, آپ اس سے بالکل کشمیر کے بارے میں جب بھی مطلب ہم پوچھیں یا کچھ بھی اس طریقے کے ساتھ, نہ صرف وہ ویل اویئر ہیں بلکہ وہ بالکل ان چیزوں میں شامل ہوتے ہیں کہ بھی ہمیں جذبہ دکھائی دیتا ہے. میں نے دیکھا ہے کہ ڈفرینٹ فورمز پہ, بلکہ سم ٹائم ابھی تو دیکھیں مان لیا ہماری یہ بدقسمتی ہے کہ پریکٹیکلی کہہ لیں یا اس طرح سے ہمیں یونائٹڈ نیشن لیول پہ کہہ لیں یا باقی کہیں سے بھی کوئی اتنی وہ انکریجنگ چیز نہیں مل رہی ہیلپ وغیرہ, لیکن ہماری یوتھ پوری دنیا میں جہاں جہاں پھیلے میں, ابھی آپ دیکھیں جیسے کشمیری, نہ صرف خود کشمیری بلکہ سارے پاکستانی, ہم سارے پاکستانی ماشاءاللہ کشمیری ہیں, اور جہاں جہاں ہوتے ہیں وہ جس طرح سے آواز اٹھا رہے ہوتے ہیں, اور جس طریقے کے ساتھ ہمارے جو سینئر جنریشن تو ہے لیکن آپ دیکھیں گے کہ ابھی ہماری جو یوتھ ہے وہ اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہی ہے, اور بالکل اسی طریقے کے ساتھ ان کے پاس بہت اچھی اس معاملے میں جس کو کہتے ہیں نا کہ ایک سجیشنز بھی ہیں, سب کچھ ہے کہ بھی ہم کس طریقے کے ساتھ اس ایشو کو ریزالو کر سکتے ہیں.
لیکن یہ ہماری بدقسمتی کہہ لیں کہ اس چیز کو پہلی حکومتوں نے اس طرح سے سیریس نہ لیا. لیکن ابھی میں دیکھ رہی ہوں کہ جس طرح پرائم منسٹر نے ماشاء اللہ ابھی یونائٹڈ نیشنز میں ہمیں ریپرزینٹ کیا اور بڑے سیریس لیول کے اوپر ہمیں ایک نمائندگی ملی اور بہت اچھے طریقے کے ساتھ انہوں نے اس چیز کو ریز کیا, تو میں سوچتی ہوں کہ ہمیں انشاءاللہ تعالیٰ ایک نظر آتی ہے کہ شاید ایک روشنی کی کرن جس کو کہیں انشاءاللہ. یقیناً. جی عبدالحمید صاحب, آپ کی جانب آتے ہیں. 5 فروری یوم یکجہتی کشمیر آج منایا جا رہا ہے. پوری قوم, ہر فرد جو ہے وہ اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ کھڑا ہے. آپ کا اظہار خیال ہم جاننا چاہیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے شکریہ 22 کروڑ عوام کا, آپ سب کا, میڈیا کا. اور یہ اس چیز کی گماز ہے کہ پاکستان کے 22 کروڑ عوام کشمیریوں کی پشتیبان ہے. یقیناً. اور آج کا دن جہاں دنیا کو باور کرایا جاتا ہے, بالکل بالکل, اور جب یہ سرحد پار میسج چلا جاتا ہے تو ہمارے ان بہن بھائیوں کو, بچوں کو, خواتین کو, پوری قوم کو ایک حوصلہ ملتا ہے. بالکل ایسے کہ ہمارے بیک پہ خدا داد مملکت پاکستان ہے, اور اس پہ ہمارا ایمان ہے کہ پاکستان ہمیں کبھی تنہا نہیں چھوڑے گا انشاءاللہ. بالکل پاکستان ہمیں کبھی مایوس نہیں کرے گا. بالکل. چونکہ ہمارا جو رشتہ ہے یہ لازوال رشتہ ہے, نہ ختم ہونے والا رشتہ ہے. یقیناً. آپ دیکھیں کہ یہ جب پاکستان وجود میں آیا تھا اس سے پہلے ہمارے بزرگوں نے 19 جولائی 1947 کو ایک قرارداد کے ذریعے مستقبل کے پاکستان کے ساتھ وابستہ کیا تھا. بالکل. اور آج بھی اسی کی آبیاری کے لیے اور اسی تکمیل پاکستان کے لیے ہماری جدوجہد جاری ہے, جہاں 6 لاکھ لوگ آج تک جو ہے نا قربان ہو گئے ہیں. 4تھی جنریشن ہماری جو ہے اس کے اندر یہ منتقل ہو چکی ہے. بالکل. اور جو جذبہ حریت ہے وہ ہمالیہ کی پہاڑیوں سے بھی بلند ہے, کوئی شک نہیں. اور اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ ایک جو کشمیر کا جو ایک قضیہ ہے یہ کوئی دو طرفہ معاملہ نہیں ہے, کوئی انٹرگرل پارٹ نہیں ہے کسی کا, کوئی انٹرنل معاملہ نہیں ہے. یہ متنازع علاقہ ہے, یہ انٹرنیشنل ریکگنائزڈ ڈسپیوٹ ٹیریٹری ہے, اور اس کی گواہی خود اقوام متحدہ نے دی ہے. بلکہ 5 اگست کے بعد 3 دفعہ سیکیورٹی کونسل کا اجلاس ہوا ہے, عالمی رہنماؤں کے بیانات آئے. خود پریزیڈنٹ ڈونالڈ ٹرمپ جو ایک فارمر پریزیڈنٹ, وہ کہتا ہے میں ثالثی کروں. یہ ہمارا معاملہ ریکگنائز ہے. اب مودی کو نوشتہ دیوار پر لینا چاہیے. ایسے ہی جس طرح سے وہ غیر قانونی اور غیر آئینی طور پہ قابض ہے, یہ اس کی لاحاصل مشق ہے. ہم کبھی بھی ہندوستانی نہیں تھے, ہمارا ہندوستان کے ساتھ دور دور تک کا کوئی تعلق نہیں ہے. ہمارے سارے رشتے جو ہے وہ اسلام آباد کے ساتھ ہے, ہمارے سارے رشتے جو ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ پاکستان کے. لہٰذا یہ نہ ختم ہونے والا رشتہ ہے. اور آج ایک مرتبہ پھر جہاں عالمی ضمیر کو جھنجھوڑنے کی بھرپور کوشش کی جا رہی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان اسی طرح سے ہمارے ساتھ شانہ بشانہ, اور جب تک نہ مسئلہ کشمیر اپنے منطقی انجام کو پہنچ جاتا ہے, پاکستان اسی طرح سے شد و مد سے دنیا کو کشمیر کے حوالے سے آشکار بھی کرتا رہے گا. اور ہندوستان کی ان جو اس کی چیرہ دستیاں ہیں, رشوت دوانیاں, اس کو جو ہے نا ایکسپوز بھی کرتا رہے گا. تاہم آج کی ڈیٹ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان نے جو کام کرنا ہے وہ یہ ہے کہ ہم دنیا کے اندر جائیں جس میں ویل ورسڈ پارلیمنٹیرینز ہوں, جو کشمیر پہ ادراک رکھتے ہوں, آزاد کشمیر کی قیادت ہو, حریت کی قیادت ہو, تاکہ ہم امریکہ کے اندر جائیں, یورپ کے اندر جائیں, برطانیہ میں جائیں. OIC کا جو مردہ گھوڑا ہے اس کو جگانے کی ضرورت ہے, عالمی درسگاہوں میں جانے کی ضرورت ہے. اور ہندوستان جو اس وقت ایک بے لگام گھوڑے کی طرف دوڑ رہا ہے, جہاں کشمیر کے اندر ہمارے بنیادی حقوق سلب ہیں, وہاں پر ریلیجس رائٹس بھی ہمارے سلب ہیں, ماورائے عدل قتل کیے جاتے ہیں. آج بھی 2 بچے ہمارے سری نگر زکورہ میں شہید ہو گئے ہیں. تو یہ روز وہاں پر جو ہے نا ہلاکتیں, شہادتیں ہو رہی ہیں. اور جہاں 15 لاکھ سے زائد افواج, یہ 15 لاکھ کوئی 9-10 نہیں ہے. سری نگر کے ایک اسٹوڈنٹ, یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ, اس نے ریسرچ کی ہے کہ ان کی جو پروفیشنل جو آرمی ہے, پروفیشنل جو کرمنلز ہیں, ان کی پیراملٹری فورسز جو ہے, VDC جو ہے, انڈین پولیس جو, یہ 15 لاکھ بنتی ہیں, جہاں لداخ, پونچھ, جموں, وادی اور مختلف علاقوں میں, جہاں 80 لاکھ اس وقت بھی محصور ہے. بہرحال وہ بہن بھائی آپ لوگوں کی طرف دیکھتے ہیں, انہیں بڑی توقعات وابستہ ہیں آپ سے. تو لہٰذا جتنا بھی ہو سکے مسئلہ کشمیر کو عالمی ایوانوں تک پہنچائیں. اپنی بات کے ذریعے جس طرح سے بھی کرنل صاحب کہہ رہے تھے, کوئی بالکل سوشل میڈیا کے اوپر اپنے قلم سے, جہاں پر بھی اپنے بیانات سے
ان کو حوصلہ ملتا ہے. اور بالکل جی، انشاءاللہ ہم وہ دن دور ہمیشہ نہیں. سے ہر لحاظ سے جس طرح بھی ہم سے ہو سکا ہم اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ ہیں اور ہم کشمیریوں کے جذبے کو ہمیشہ سے سلام کرتے ہیں اور کبھی ہم ان کو تنہا نہیں چھوڑیں گے. اپنے مہمانوں سے مزید بھی ان ڈیٹیل گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھایا جائے گا، لیکن وقت جب تک بریک کا دیکھتے رہیں سچ سویرا. ویلکم بیک ناظرین، سچ سور میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. ناظرین، آج کا ہمارا موضوع 5 فروری کے حوالے سے، یعنی ہم یوم یکجہتی کشمیر آج منا رہے ہیں اور قوم کا ہر فرد، چاہے وہ بچہ ہے، چاہے وہ نوجوان ہے، چاہے وہ بزرگ ہے، ہر کوئی کشمیر کے ساتھ کھڑا ہے، ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کا ہے اور یقیناً کرنا بھی چاہیے، کیونکہ کشمیر ہم سے الگ نہیں ہے. کشمیر ہمارا ہی حصہ ہے، ہمارا ہی ملک ہے، وہ ہمارے ہی بہن بھائی ہیں. تو ہر حال میں، ہر صورت میں، ہر لحاظ میں ہم ان کا ساتھ دینا ہے، ان کے ساتھ کھڑے ہونا، ان کے اوپر ہونے والے ظلم کی ہم نے مذمت کرنی ہے. تو یقیناً اس کی ہمیں بہت ہی زیادہ ضرورت ہے. کرن صاحب، آپ کی جانب آتے ہیں، چونکہ آخری سیگمنٹ ہے، ٹائم شارٹ ہے، تو ہم آپ سے جاننا چاہیں گے، ایک تو کشمیر کے حوالے سے آپ کچھ شاعری ہمیں سنا دیں، اس کے ساتھ ساتھ جہاں ہم دیکھتے ہیں ہسٹری کی بات کی جائے، آپ نے ہسٹری بیان کی اور یقیناً نوجوان نسل کو، یوتھ کو آگاہ ہونا، ہسٹری کے حوالے سے اویئر ہونا بھی کس حد تک ضروری ہے، کس حد تک مزید ان کو آگاہ کیا جائے. جی، ایک چھوٹی سی نظم اپنا حصہ ڈالتے ہوئے آج کے اس دن میں. میرے خدایا، غموں کا سورج یہ کب ڈھلے گا، غموں کا سورج یہ کب ڈھلے گا، ستم کی بارش یہ کب تھمے گی، یہ درد کب تک تمام ہوگا، لہو کی ہولی یہ کب رکے گی، بالکل. جلے گی جنت یہ اور کتنی، چنار کی آگ کب بجھے گی، میرے خدایا، میرے خدایا. لٹے گی عصمت مزید کتنی، گھر اور کتنے اجاڑ ہوں گے، لٹے گی عصمت مزید کتنی، لٹے گی عصمت مزید کتنی، گھر اور کتنے اجاڑ ہوں گے، مگر میں اتنا تو جانتا ہوں، جنیں گی مائیں سپوت اتنے، روانہ جتنے تہاڑ ہوں گے. تہاڑ جیل ہے ان کی جہاں پہ کشمیریوں کو رکھا جاتا ہے. روانہ جتنے تہاڑ ہوں گے، گرا نہ پائے گا ان کو کوئی، جو حوصلوں کے پہاڑ ہوں گے، جو حوصلوں کے پہاڑ ہوں گے، جو حوصلوں کے پہاڑ. بہت خوب جی، بہت خوب جی. شکریہ. ابھی آپ کے دوسرے حصے کی طرف نوجوانوں کے حوالے سے بات کرنے سے پہلے میں یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کی ہم جب بات کرتے ہیں تو میرے خیال میں ان کے دورے میں آ رہے ہیں، ان کو نظر نہیں آتا، لٹتی ہوئی عصمتیں نظر نہیں آتا، گھروں گھروں سے دھواں نکلتا ہوا ان کو نظر نہیں آتا، نوجوانوں کی لاشیں ان کو دکھائی نہیں دیتی. تو میرے خیال میں اس کے پیچھے ان کی تعصب، حساسیت، یا آپ جس کو آج کل وہ اسلاموفوبیا کہا جاتا ہے. تو اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو یہ تحریک ہے یہ ان لوگوں کا حق ہے، ان لوگوں کا یہ بنیادی حق ہے کہ وہ کیا کرنا چاہتے، کدھر. نہ تو وہ ہماری معذرت کے ساتھ ہمیں اپنے لوگوں کو بھی تھوڑا سا ڈی سینسٹائز کرنے کی ضرورت ہے. ہم ایموشنل ہیں، زیادہ ایموشنل ہیں. وہ کشمیر ہے، ہمیں ان سے محبت ہے، ہمارا اسلام کا رشتہ ہے، ہمارا بردرہڈ کا رشتہ ہے، ہمارے تاریخی روابط ہیں، ہم بندھے ہوئے ہیں ان کے ساتھ. ان کا فطری طور پہ ہمارے ساتھ رہنا بنتا ہے، پاکستان کا حصہ بنتا ہے. لیکن ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ وہ پراپرٹی نہیں ہے، کسی کی کموڈٹی نہیں ہے، اور اس کا رائٹ ان کو ہے کہ جدھر وہ کیا کرنا چاہتے ہیں، وہ کس طرح سے زندگی بسر کرنا چاہتے ہیں، کس کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں. اور دوسرا، انٹرنیشنل کمیونٹی پہ آزاد کشمیر گورنمنٹ کو، پاکستان گورنمنٹ کو میرے خیال میں یہ باور کرانے کی ضرورت ہے کہ مذہب اپنی جگہ، ایک اکثریت کی تعداد جو ہے وہ اسلام کے مذہب کے ساتھ وابستہ ہے، لیکن مذہب کے علاوہ یہ ان کا بنیادی انسانی
जमहूरी हक है आज़ादी लेना और अपनी मर्जी के साथ जीना, ये उनको राइट है अपनी मर्जी के साथ वो किस तरह जिंदगी बसर करना चाहते हैं। ये इंटरनेशनल फोरम्स को बताने की ज़रूरत। बिल्कुल जी। नीलूफर साहब आपकी जानिब आते हैं, चूँकि टाइम भी शॉर्ट है और ये इतना वसी टॉपिक पे जितनी भी बात की जाए यकीनन कम है, तो आपसे शॉर्टली जानना चाहूँगी कि जो हमारे इज़हार यकजहती आज हम कर रहे हैं कश्मीरियों के साथ, जो मुज़ालिम उन पर ढाए जा रहे हैं, जो जुल्म हो रहे हैं, इसमें जो हमारे मीडिया का किरदार कैसे देख रही हैं, हमारे अदीब का किरदार आप कैसे देखती हैं, हमारे जो टीचर्स हैं, जो हमारे माहिर तालीम, उनका किरदार, या इंडिविजुअली हम अपनी ज़िम्मेदारी देखें तो किस तरह से आप सबका किरदार देख रही हैं? थैंक यू सो मच, बड़ा अच्छा क्वेश्चन किया आपने। बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं कि मेरे ख़्याल में हर शोबा है ज़िंदगी से, जितने भी मेरे ख़्याल में मुंसलिक लोग हैं, हम सब जो हैं वो एक हरावल दस्ता हैं, और जहाँ कहीं पर मेरे ख़्याल में है हम नुमाइंदगी कर रहे हैं इस चीज़ की, और इंशाअल्लाह ताला कभी ये चीज़, ये सिलसिला रुकेगा भी नहीं। अभी सहाफ़ती जैसे आपने पूछा, तो मेरे ख़्याल में अल्लाह का शुक्र है कि सहाफ़ी बरादरी कह लें, और इसी तरह से बहुत सारे माशाल्लाह भी हमारे साथ यहाँ जो तशरीफ़ फरमा लोग हैं, तो कितने खूबसूरती के साथ और कितने अच्छे तरीके के साथ, बल्कि मैं समझती हूँ कि बहुत सारी जगहों के ऊपर हम अपनी एक ख़तर, वो कहते हैं ना कि अपनी ज़िंदगियों के दाव पे लगा के बहुत कुछ बोल रहे होते हैं, तो फ्रंट लाइन एक उसी तरीके के साथ सहाफ़ी भी जो एक जंग लड़ रहे हैं, तो उसमें कश्मीर मीडिया सर्विस जो है उसका रोल बहुत है, और इसी तरीके के साथ आप देखते हैं कि किस तरीके के साथ इंडिया उसको रोक रहा होता है, लेकिन हमारी वो तमाम चीज़ें जो हैं वो इस वक्त ट्विटर पे और पूरी दुनिया में जा रही हैं, तो बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं। अच्छा, इसमें एक चीज़ मैं और ज़रूर ऐड करूंगी, सोशल मीडिया का तो जैसे मैंने पहले भी जिक्र किया और अब दोबारा करूंगी कि वो तो एक बहुत ज़बरदस्त एक जंग लड़ रहे हैं इस चीज़ के लिए। इसमें ISPR का भी मैं ज़रूर रोल जो है उसकी मैं ज़रूर करना चाहूँगी तारीफ़ भी, और अल्लाह का शुक्र है कि जिस तरीके के साथ हमारी पाकिस्तान आर्मी भी जो है वो, वैसे तो मतलब जिस तरह से वो LOC या सरहदों पर हमारी हिफाजत हो रही है, या जैसे आर्मी चीफ अक्सर जाते भी हैं और फिर उसको बहुत अच्छे तरीके के साथ हमें जब बताते हैं कि जी हम कश्मीर के लिए कभी भी पीछे नहीं हटेंगे, तो कौम का जज्बा कितना बुलंद हो जाता है। बिल्कुल इसी तरीके के साथ वो ISPR का मैंने देखा है कि जिस तरह कश्मीर को वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं, या जिस तरीके के साथ उसके ऊपर उनका एक आता है, एक मौक़िफ़ आता है, तो ये सारी चीज़ें मिल के मेरे ख्याल में हमारे उसको इतना मजबूत बनाती हैं कि हम एक हैं। बिल्कुल इस टॉपिक पे, इस पर हम पूरी कौम एक हैं, यकीन हम यकजा हैं। बिल्कुल जी। शाहीन साहिबा, आखिर में चूँकि टाइम कम है, आपसे जानना चाहूँगी एक मैसेज हमारे नाज़रीन के लिए, हमारे यूथ के लिए, हर पाकिस्तानी के लिए, हर कश्मीरी के लिए क्या कहना चाहेंगे? सबसे पहली बात तो ये कि मैं चूँकि पाकिस्तान यूथ पार्लियामेंट की पैटर्न इन चीफ भी हूँ, तो इस हवाले से पाकिस्तान की मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में लेक्चर के लिए जाना होता है, और मुझे खुशी होती है कि जो पाकिस्तान की जो नस्ल है वो हमारे काज के साथ खड़ी है। यहाँ में सिर्फ यहाँ सोशल मीडिया की बात हुई, आपने कहा कि बहुत कम टाइम है, आप सोशल मीडिया पर कोई भी पोस्ट कश्मीर के हवाले से लगा कर देखें, इंडियंस का जो नेटवर्क है वो इतना ज़्यादा है कि आपका या तो फेसबुक लगातार आप 3 पोस्ट लगा लें, बुरहान वानी का नाम लिख लें, तराहट जेड की बात हुई, अफसर गुरु का नाम लिख लें, आपका फेसबुक 3 मंथ के लिए बिल्कुल ब्लॉक हो जाएगा, आपका जो ट्विटर है वो बैन हो जाएगा। तो ये जो हमारे हसास इदारे हैं उन्हें भी इस तरफ देखना चाहिए। जहाँ तक तहरीक आज़ादी कश्मीर की बात है, मैं ये बात आपके चैनल की तवसत से पाकिस्तान में रहने वालों को एक पैगाम देना चाहती हूँ कि ये जो कश्मीर के लोग हैं, ये तहरीक आज़ादी कश्मीर नहीं है, तहरीक तकमील पाकिस्तान है। हम लाइन ऑफ कंट्रोल के दोनों तरफ में रहने वाले कश्मीरी आपकी डिफेंस लाइन है। बिल्कुल। वो उनकी तरफ से जो उनकी गोली का पहला शिकार हम लोग होते हैं, तो हमारी नजरें पाकिस्तान की तरफ है। 5 अगस्त के बाद वहाँ जो कुछ हुआ, इतना बड़े सानिया ने जन्म लिया, जो अलमिया हुआ, उसके बाद मैं समझती हूँ कि हमें रिव्यू करना चाहिए हुकूमत पाकिस्तान को, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को। अगर मेरा ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है तो कश्मीर के सिलसिले में हमारा कोई फ्लैग नहीं है, कश्मीर के सिलसिले में हम एक हैं। लेकिन मैं समझती हूँ, मेरा ऑनेस्टली ओपिनियन ये है कि हमें जो हमारे कश्मीरी हैं जो अपनी जानें दे रहे हैं, उनको हमें मायूस नहीं करना। इस वक्त है कि हमें बैठकर हमारी जो फॉरेन पॉलिसी है उसको असर नो देखना है। मैं समझती हूँ कि अभी बहुत काम होने की जरूरत है, ये चीजें आप लपेटी नहीं जा सकती। Exactly, बिल्कुल। अब प्रैक्टिकली करके हमें दिखाने की जरूरत है। यकीनन पाकिस्तान की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज हमारे साथ हैं। आज भी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और सदर पाकिस्तान वो कश्मीर के विजिट पर हैं, उन्होंने पैगाम दिया है। तो मैं आपके चैनल की तवसत से पूरी दुनिया में रहने वाले जो कश्मीरी हैं उनको बताना चाहती हूँ कि इंशाअल्लाह
وہ وقت قریب ہے کہ جو ہمارا حق ہے ہمیں خیرات میں نہیں ملنا انشاءاللہ تو وہ ہم لے کے رہیں گے کشمیریوں کا حق اور انشاءاللہ کشمیر آزاد ہوگا اور اپنی مرضی سے کشمیریوں کو ان کے ووٹ کا حق ملے گا۔ جی عبدالحمید صاحب، آخر میں ہمارے ناظرین کو کیا میسج دینا چاہیں گے آپ، چونکہ ٹائم بہت شارٹ ہے، شارٹ سے میسج آپ کا۔ میرا نوجوانوں سے میسیج ہے جو پاکستان کا مستقبل ہے، سوشل میڈیا کا چونکہ دور دورہ ہے، اس کے کوئی بارڈرز نہیں ہے اور دور دور تک جو ہے نا بات چلی جاتی ہے، پہنچائی جاتی ہے۔ ہندوستان جہاں پروپیگنڈے کا سہارا لے کر جھوٹ پہ مبنی، چونکہ اس کی بنیاد ہی جھوٹ پہ ہے اور پروپیگنڈا اس کا وتیرہ رہا ہے، ہمارے پاس حقائق ہیں، اٹراسٹیز، ہیومن رائٹس وائلیشن جو ہو رہی ہیں، دیکھیں پرائم ٹائم میں وہ شام کو، ابھی آپ میڈیا کی بات کر رہے تھے نا، پاکستان میڈیا نے کوئی آج 5 فروری کو آپ سب ہمیں یاد کر رہے ہیں، لیکن سال بھر آپ دیکھیں کسی پرائیویٹ چینل پہ کوئی ڈبیٹ ٹاک شو نہیں ہوگا، یہ بدقسمتی ہے۔ ہندوستان پروپیگنڈا کر رہا ہے پرائم ٹائم میں، روز ان کی 8-10 چینلز کشمیر اور پاکستان کے خلاف۔ ہمیں پروپیگنڈا نہیں کرنا چاہیے تھا، ہم حقائق کو سامنے لاتے ہیں، اٹراسٹیز کو، ہیومن رائٹس وائلیشن کو۔ ہفتے میں، مہینے میں 1-8 پروگرام ہی ہوتا، ایک اچھا میسج چلا جاتا۔ دیکھیں ہم بھی پاکستان کا حصہ ہے، سری نگر پاکستان کا حصہ ہے، یہ قانونی طور بھی، آئینی طور بھی حصہ ہے پاکستان کا۔ ہم پاکستان کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتے۔ وہیں یوتھ نے کیا کرنا سوشل میڈیا پہ کہ وہ اپنے اٹراسٹیز کو، ہیومن رائٹس وائلیشن کو پوسٹ کریں، دنیا تک پہنچائیں، ٹویٹر پہ، فیس بک پہ۔ بدقسمتی سے اگرچہ ہماری اس سوشل میڈیا کے حوالے سے کوئی پالیسی نہیں ہے، انڈیا بزنس کر رہا ہے، ان کا ایک ایگریمنٹ ہے، ہم نے بار بار یہاں پر جو کنسرن ادارے ہم ہمیشہ دیکھیں کشمیر کے ساتھ ہے، حق ان کے حق کی خاطر آواز اٹھائیں گے۔ کا سہارا لیتا ہے، ہم حقائق کو سامنے لائیں، اگرچہ ہمارا یوتھ بڑا کاؤنٹر کر رہا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یوتھ نے ذمہ داری نبھانی ہوگی، یہی ہمارا ایمبیسڈر ہے، اور انشاءاللہ وہ دن دور نہیں اپنی ذمہ داری نبھائے گا۔ جی بہت شکریہ عبدالحمید صاحب، چونکہ ٹائم بہت شارٹ ہے۔ جی بہت شکریہ معزز مہمانوں کا، آپ نے وقت دیا، اور یقیناً ناظرین 5 فروری کا دن صرف اظہار یکجہتی کر کے اس دن کو بھول جانا ہی نہیں، بلکہ یہ مسئلہ کشمیر کو حل کرنے کے لیے ہر دن ہم نے اظہار یکجہتی کرنا ہے، تاکہ اپنی کشمیری بہن بھائیوں کو ان کا حق، ان کی آزادی جو ہے وہ دلوا سکے۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، اپنے پیاروں کے ساتھ رہو۔ اسی کے ساتھ